नाज़रीन, बहुत हाई लेवल के राब्ते भी हो रहे हैं और रैपिड डेवलपमेंट्स भी हो रही हैं, क्योंकि दुनिया जो है वो एक नई ऑर्डर के अंदर जब वो आप कह लें कि तश्कील पा रही है और हर किसी का फ्यूचर जब उसने तय करना है कि नई दुनिया में वो कहां किस पोजीशन में खड़ा होगा। पुतिन ने कॉल की है मिडिल ईस्ट में और नेतन्याहू को कॉल की है। जब भी ये कॉल होती है सबसे अहम तरीन कॉल होती है और जिसमें बरह रास्त बहुत सारी चीजें जो है वो दो टोक अंदाज के अंदर डिस्कस की जा रही होती है। तो पुतिन ने और नेतन्याहू के साथ एक बार फिर जो कॉल पर बात हुई है, क्या क्या चीजें इसमें डिस्कस हुई हैं, गजा सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर जो वोटिंग होने जा रही है और ईरान जंग और लेबनान और बहुत सारी चीजें ये आपके साथ शेयर करेंगे। लेबनान में इजरायली टैंक्स ने जो यूनाइटेड नेशन के फोर्सेस हैं उनके ऊपर अटैक किया है। टर्की ने कहा है कि हम गजा में अपनी फौजें भेजने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं और इजराइल इस वक्त उसको एक और मसला ये है कि जो अमेरिका की डायरेक्ट मुलाकात रेजिस्टेंस के साथ होने जा रही है, इस पर इजराइल जो वो काफी ज्यादा परेशान है। एक तरफ फाइटर जेट्स की डील के हवाले से परेशान है क्योंकि चीजें मुकम्मल उसके कंट्रोल में नहीं है और वेनेजुएला में जो सूरत हाल है काफी ज्यादा खौफनाक हो गई है। अब सबसे जो बड़ी खबर वहां से आ रही है, वेनेजुएला ने यह कहा है कि CIA ने ऑपरेशन वेनेजुएला के अंदर शुरू कर दिए। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर है। वेनेजुएला के मीडिया के मुताबिक CIA ने सबुटाज ऑपरेशन जो है वो वेनेजुएला के अंदर शुरू कर दिए हैं, जिसमें क्योस फैलाना है, सबुटाज करना है और इसमें बहुत सारी चीजें शामिल होती हैं। क्योस में इवन आप कह लें कम्युनिकेशन जो नेटवर्क्स हैं उनको डैमेज करना, इलेक्ट्रिसिटी को डैमेज करना, बहुत सारी चीजें ये सारी क्योस फैलाने के अंदर जब आती हैं। तो ये सबुटाज ऑपरेशन CIA की जानिब से वेनेजुएला के अंदर शुरू किए जा चुके हैं, ये अभी वेनेजुएला के मीडिया ने खबर दी है। और चाइना ने फिलिपाइन को भी खबरदार किया है कि वो जो प्रोवोकेटिव एक्टिविटीज हैं उससे बाज रहे। जब भी चाइना फिलिपाइन को वार्न करता है तो असल में वो अमेरिका को मैसेज दे रहा होता है, क्योंकि फिलिपाइन की कोई इंडिपेंडेंट पॉलिसी नहीं है। फिलिपाइन जब वो एक वक्त में स्पेन की कॉलोनी था, स्पेन की कॉलोनी से फिर वो अमेरिका की बन गया और फिर ठीक है वो कंट्री है लेकिन अमेरिका ही उसको कंट्रोल करता है जो भी उसकी पॉलिसी है। तो फिलिपाइन को वार्न करने का मतलब यह है कि अमेरिका को मैसेज देना। और उधर जो मामला है वो न्यूक्लियर टेस्ट की तरफ बढ़ रहा है। सम रिपोर्ट सेज कि अमेरिका ने एक न्यूक्लियर टेस्ट कर भी लिया है। यह बड़ी खतरनाक खबर है लेकिन मामलात उस तरफ बढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपके सामने कुछ और गैर मामूली चीजें शेयर करता हूं। देखिए, ये जो कॉलोनियल दौर का आगाज है ये ऑलमोस्ट आज से 500 साल कबल जो है इसका आगाज जब वो होता है, जिसमें वेस्ट जो है वो अपनी कॉलोनीज बनाना शुरू करता है और उसमें क्या होता है कि जो इंडिजिनस लोग हैं उनको मारा जाता है। और इस कॉलोनियल दौर का जो आखिरी प्रोजेक्ट है वो इजराइल है। यानी इस वक्त अगर एक्टिवली अगर हम देखें कि ये जो दौर है 500 साल, इसका आखिरी प्रोजेक्ट कौन सा है इस वक्त, तो वो इजराइल है, जहां पर इंडिजिनस लोगों को जब मारा जा रहा है। जंगें एक अलग चीज है, कॉलोनी बनाना और इंडिजिनस लोगों को खत्म करना, उनकी नस्ल को खत्म करना, ये इस वक्त एक्टिवली फलस्तीन में हो रहा है। अच्छा, अब जो गैर मामूली चीज है कि वेस्ट के अंदर नाज़रीन 500 साल के बाद एक गैर मामूली चीजें हो रही हैं कि एक गिल्ट जो है वो उभर कर सामने आ रहा है कि ये जो भी इस दौर के अंदर हुआ है इंडिजिनस लोगों के साथ वो अच्छा नहीं हुआ है। अब आप देखिए, आज बड़ी बड़ी ये गैर मामूली खबर है, जो पोप हैं उन्होंने कनाडा की जो इंडिजिनस कम्युनिटी है उसको उनके जो नवादरात हैं, आर्टिफैक्ट्स हैं, उनकी निशानियां हैं, 62 आर्टिफैक्ट्स जो हैं उन्होंने वापस किए हैं पोप ने, मार्किंग अ हिस्टोरिक स्टेप। इसको बहुत ही तारीखी स्टेप जो वो कहा जा रहा है। और कनाडा के जो चर्च हैं उन्होंने कहा कि ये गिफ्ट है और कंक्रीट साइन है डायलॉग का, रिस्पेक्ट और फ्रेटर्निटी का, कि उनको रिकॉग्नाइज किया और जेस्चर दिया है कि ये जो हुआ अच्छा नहीं हुआ। तो ये कनाडा, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, यहाँ पर सेटलर्स आए थे यूरोप से, ठीक है ना, और जो वहां की कम्युनिटीज थी, इंडिजिनस कम्युनिटीज, उनके साथ जो कुछ हुआ वो हिस्ट्री का हिस्सा है। तो वो जो इंडिजिनस लोग हैं वो अभी भी रहते हैं, अमेरिका में भी उनकी कुछ कम्युनिटीज मौजूद हैं, कनाडा के अंदर उनकी कम्युनिटीज जो वो मौजूद हैं, तो उनको ये भेजा है। तो इससे पीछे जो है स्पेन ने पहली बार मैक्सिको के लोगों से अपॉलॉजी की है कि बहुत ही गलत हुआ है, ठीक है।
500 سالہ دور میں، اور جب کالونی یہاں پر بن رہی تھی تو بہت ہی غلط ہوا. یہ اسپین نے پہلی بار میکسیکو سے اپولوجائز کیا. اب ذرا اگلی خبر دیکھیے. آج کریبین نیشنز، وہاں سے ایک ڈیلیگیشن روانہ ہو رہا ہے، وہ برطانیہ آ رہا ہے، اور اسی تناظر کے اندر آ رہا ہے، اور اسے ایک ہسٹورک وزٹ کہا جا رہا ہے، جس میں اس کلونیل دور میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے معافی مانگی جائے. جو کلونیل دور میں ہمارے آباء و اجداد کے ساتھ جو ہوا، جو ظلم کیا گیا، اس میں ہم سے جب معافی مانگی جائے. یعنی ایک اویئرنس، ایک گلٹ جو ہے. کریبین ریپریشنز لیڈرز لانچ ہسٹورک یو ایس وزٹ فار جسٹس. دیکھیں 500 سال اس بات کو ہو چکے ہیں، 500 سال بعد پہلی بار اس نوعیت کی چیزیں ہو رہی ہیں. تو کریبین لیڈر جو وہ برطانیہ آ رہے ہیں، جس میں وہ برطانیہ کے افیشل سے بھی ملیں گے، سول سوسائٹی سے بھی ملیں گے، اور ڈیمانڈ کریں گے ریکگنیشن، اپولوجی ڈیمانڈ کریں گے، اور ریپریٹری جسٹس فار سلیوریز انڈورنگ لیگیسی، اور ریپریشنز ڈیمانڈ کریں گے. ریپریشنز مختلف نوعیت کی ہوتی ہیں، جس میں فائنینشل ریپریشنز بھی شامل ہیں کہ فائنینشلی جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ دیا جائے چیزیں، اور اس میں بہت ساری اسسٹنس بھی شامل ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو ریپریشنز اور اپولوجی اور اس بات کی ریکگنیشن کہ ہاں غلط ہوا، یہ کیا جائے. تو اس میں جو ہے سلیوری کو بھی ڈسکس کیا گیا کہ وہاں کے لوگوں کو کیسے غلام بنایا گیا، اور اسی لیے اس کو سلیوری ریپریشن موومنٹ، سلیوری ریپریشن موومنٹ جو ہے اس کو کہا جا رہا ہے. ایک ہسٹورک آفیشل وزٹ ہوگا برطانیہ کا، اور اس میں اس تحریک کو آگے بڑھایا جائے گا کہ جو فارمر برٹش کالونیز رہی ہیں وہاں پر یو کے پارلیمنٹیرین سے ملاقات ہوگی، کریبین جو ڈپلومیٹس یہاں پر موجود ہیں ان کے ساتھ ملاقات ہوگی، ایکڈیمیا کے لوگوں سے، سول سوسائٹی سے، یہ ساری ملاقاتیں یہاں پر ہوں گی. اس میں برطانیہ کا انسٹیٹیوٹ کامن ویلتھ اسٹڈیز، اس کا بھی اس میں کردار ہے اس دورے کے لیے اور اس تحریک کے لیے. اور پبلک اویئرنیس جو ہے وہ بڑھائی جائے گی، اور کہ جو کلونیل پاسٹ ہے، جو کلونیل دور ہے، برے صغیر بھی تو ظاہر ہے اسی کلونیل دور میں اس نے دیکھا. لیکن یہاں پر فرق پتہ ہے کیا ہے؟ یعنی ایک تو یہ ہے کہ جیسے برٹشر جو ہے وہ برے صغیر میں آئے، لیکن یہ سیٹلر کالونی نہیں بنا. برے صغیر کالونی بنا لیکن سیٹلر کالونی نہیں بنا. تو فلسطین جو ہے یہ ایک سیٹلر کالونی ہے، جس میں براہ راست ان کے لوگوں نے آ کر یہاں پر جب وہ آباد ہو گئے ہیں. تو یہ فرسٹ اپنی اس نوعیت کا وزٹ ہے 500 سالہ دور میں، اور اس طرح سے اب سیریز آف انگیجمنٹ جب وہ اس نوعیت کی ہونے جا رہی ہیں. بہت سارے دورے، بہت سارے میٹنگز اور سیشنز یہ سارے ہوں گے، جس میں کانشیسنس اور اویئرنیس بڑھائی جائے گی کہ جو مسکنسیپشنز ہیں وہ ان کو کریکٹ کیا جائے، اور اس کریٹیکل ایجنڈا کو کہ ماضی میں جو ہسٹوریکل رانگز ہیں ان کو درست کیا جائے. اور اس میں کیا ہے، 15th سینچری سے لے کر 19th سینچری تک 12.5 ملین افریقنز جو ہیں ان کو کڈنیپ کیا گیا اور غلام بنایا گیا. 400 سالہ دور میں 13 ملین کے قریب آن ریکارڈ افریقنز کو کڈنیپ کیا گیا اور ان کو غلام بنایا گیا. ٹھیک ہے. تو ڈیمانڈنگ اے فارمل اپولوجی، اس پر جب وہ معافی مانگی جائے فرام دا فارمر کالونائزر. اب یہ صرف برطانیہ اس میں شامل نہیں، باقی سارے بھی شامل ہیں، کیونکہ یہ سارے کڈنیپ انہوں نے تھوڑی کیے. تو باقی جو کالونائزر ہیں وہ بھی معافی مانگیں، اور جو ہسٹوریکل رانگز ہیں ان کو درست کریں، اینڈ ویریس فارمز آف فائنینشل ریپریشنز بھی دیں. ٹھیک ہے نا، فائنینشل ریپریشنز بھی اس حوالے سے دیں. تو دیکھیے، یعنی اس دور کا آخری پروجیکٹ فلسطین ہے، اور وہاں ایک اویئرنیس، ایک گلٹ، ٹھیک ہے نا، ایک تحریک آگے بڑھ رہی ہے کہ بھئی وہ غلط ہوا. تو یہ غلط نہیں ہے جو اس وقت ایکٹیولی ہو رہا ہے، وہ 500 سال پہلے جو ہوا اس پر بھی وہ کہہ رہے ہیں معافی مانگی جائے، اور پہلی بار ایسا ہو رہا ہے. تو جو ایکٹیولی ہو رہا ہے سب سے پہلے تو اس پر ہونا چاہیے. تو وہ جو تحریک وہ آگے لے کر بڑھ رہے ہیں، اور وہ بالکل کھل کر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ فلسطین کے وہ بہت بڑے سپورٹر ہیں. تو یہ جو اویئرنیس ہے کہ یہ کلونیل دور اور یہ سارا، تو اس کے اثرات یہاں بھی ہوں گے. تو ایک وقت آئے گا کہ فلسطینیوں سے بھی وہ معافی مانگیں گے. ٹھیک ہے نا. ظاہر برطانیہ نے یہ سارا ان کو آباد کیا. تو یہ کچھ غیر معمولی چیزیں. اچھا، پیوٹن کی کال پر بات ہوئی ہے نتنیاہو کے ساتھ، اور ذرا ڈیفرنٹ میڈیا دیکھتے ہیں، کیونکہ اس کا کبھی سارا اعلامیہ وہ نہیں شیئر کرتے، پتہ نہیں کیا ڈسکس ہوتا ہے. لیکن ڈیفرنٹ میڈیا کو ہم دیکھتے ہیں. یروشلم پوسٹ لکھ رہا ہے
प्यूटन एंड नेतन्याहू ने मिडिल ईस्ट को डिस्कस किया है, पूरे मिडिल ईस्ट को, इन अ फोन कॉल। और इसमें सीज फायर एग्रीमेंट डिस्कस हुआ है, इसमें एक्सचेंज ऑफ इजरायली प्रिजनर्स एंड वेरी इंपॉर्टेंट पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स डिस्कस हुए हैं। पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स जिनके साथ इस वक्त बहुत ज्यादा वायलेंस और जुल्म हो रहा है, पैलेस्टीनियन प्रिजनर उसमें डिस्कस। कितनी बड़ी ये कॉल होगी जिसमें इस हद तक चीजें डिस्कस हो रही हैं। और ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है और ईरान पर जो हमला है वो डिस्कस हुआ है। रशियाज प्यूटन एंड इजराइल्स नेतन्याहू डिस्कस मिडिल ईस्ट ऑन कॉल। अभी रिसेंटली एक इजरायली हाई ऑफिशियल ने किताब भी लिखी और मोसाद से उसका ताल्लुक था, और वो ये दावा करता है कि जब बशार अल-असद का फॉल हुआ है और उसके बाद इजराइल ने हमले किए हैं सीरिया पर, तो ये प्यूटन की मर्जी से हुए हैं और प्यूटन की इजाजत से हुए हैं, और यहाँ से जो ईरान को उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह किया गया है ये भी प्यूटन की ग्रीन लाइट से हुए हैं। तो इस तरह के दावे करते रहते हैं, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। हाँ, ये ठीक है कि जो हमले हुए हैं उसमें रशिया से पहले बात हुई या जो भी हुआ, लेकिन ये कोई नहीं कि उन्होंने, रशिया ने कहा कि ठीक है अटैक कर दो, मतलब ईरान पर करो, ठीक है ना, या उनके इंफ्रास्ट्रक्चर पर या उनके मफादात पर। वो एक सूरत हाल ऐसी बन गई थी। रशिया का मुआहिदा जो है वो बशार अल-असद के साथ था, बशार अल-असद का फॉल हो गया तो मतलब वो मुआहिदा ही टूट गया। तो अब रशिया कैसे रिस्पॉन्ड करता है इसराइल को, ठीक है ना। और फिर टर्की ने, आप देखिए कि, और कतर ने कैसे एक वक्त में उर्दुगान कह रहे हैं कि हम इसमें हैं नहीं, और ठीक 48 घंटों के बाद करेंगे हम तो दमिश्क लेंगे। तो फिर वहां रशिया कैसे रिस्पॉन्ड करता है इसराइल को? तो ठीक है वो वहां पर साइड पर हो गए, लेकिन जैसा दावा वो कर रहे हैं वैसा नहीं है। प्यूटन एंड नेतन्याहू ने गजा सीज फायर, ईरान और सीरिया डिस्कस किया है, और प्यूटन नेतन्याहू होल्ड फोन कॉल टू डिस्कस मिडिल ईस्ट इश्यूज टाइम्स ऑफ इजराइल। पूरा मिडिल ईस्ट, यानी एक एक चीज उसमें डिस्कस हुई है। लेबनान भी हुआ है, गजा भी हुआ है, वेस्ट बैंक भी। जैसे इंडियन मीडिया लिख रहा है, प्यूटन एंड नेतन्याहू फोन कॉल ओवर गाजा अहेड ऑफ यूएन सिक्योरिटी काउंसिल मीटिंग। सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग के साथ भी वो इसको बता रहे हैं कि इस तनाजुर में भी बात हुई है, क्योंकि रशिया अपनी एक रेजोल्यूशन लेकर आ गया और इजराइल जो है वो ना ही अमेरिकन रेजोल्यूशन से खुश है और ना ही रशियन रेजोल्यूशन से खुश है। प्यूटन एंड नेतन्याहू डिस्कस बाय फोन द सिचुएशन इन द गाजा स्ट्रिप एंड मिडिल ईस्ट एंड इरानियन न्यूक्लियर प्रोग्राम एंड सीरियन फाइल। ये रशिया का जो स्टेटमेंट जारी हुई है। तो बहरहाल ये कॉल बहुत इंपॉर्टेंट होती है और इसके बाद कुछ ना कुछ लाजमी होता है। तो देखते हैं क्या मैसेज डिलीवर किया गया रशिया की जानिब से। ईरान पर हमला होने जा रहा है, रशिया ने क्या मैसेज डिलीवर किया? अच्छा जी, अब इजराइल इस हवाले से भी परेशान है कि जो हमास के साथ डायरेक्ट अमेरिका मुलाकातें शुरू कर रहा है इजरायली मीडिया। यूएस और हमास री अप्रोचमेंट जो है, ठीक है, ये वरी कर रही है इजराइल को। मीटिंग स्पार्क कंसर्न्स इन इजराइल के टेंशंस राइज ओवर वाशिंगटन पुश। वाशिंगटन इस वक्त जब वो पुश कर रहा है कि नेक्स्ट फेज जो है वो गजा का इंप्लीमेंट किया जाए, जिसको इजराइल नहीं चाहता। और देयर आर मेजर डिसएग्रीमेंट्स बिटवीन इजराइल एंड वाशिंगटन, और अमेरिका ये चाहता है कि टेंजिबल प्रोग्रेस की जाए टुवर्ड अ वायबल पॉलिटिकल सॉल्यूशन, क्या मामले को एक अच्छे सॉल्यूशन की तरफ, एक पॉलिटिकल सॉल्यूशन की तरफ जब वो लेकर जाया जाए और दूसरा फेज जो वो शुरू किया जाए, जो कि इजराइल कह रहा है कि उस तरह से मतलब कंप्लीटली वो इस तरह से इसमें एग्री नहीं कर रहा, ठीक है ना, कि पॉलिटिकल सॉल्यूशन हो या दूसरा फेज इंप्लीमेंट हो। तो बहरहाल इजराइल मीडिया कह रहा है मेजर डिफरेंसेस हैं। तो ऐसा कोई नहीं है कि वो कोई इजराइल को अबैंडन करने जा रहे हैं, ठीक है, इख्तलाफात तो होंगे कोई, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं कोई इजराइल को अबैंडन करने जा रहे हैं। बट एट द सेम टाइम प्रेशर अमेरिका पर जरूर है कि कुछ ना कुछ किया जाए, ठीक है ना। भाई अरब कमिटमेंट देकर बैठे हुए हैं फलस्तीनियों को, और गारंटीज जो देकर बैठे हुए हैं टर्की और सारे, हमास उनकी तरफ देख रही है कि हमें बताएं ये जो अटैक्स हो रहे हैं। तो बहरहाल देखेंगे इसमें जो है वो क्या होगा, लेकिन इजराइल के हमले जारी हैं, अमेरिका सीज फायर मॉनिटर कर रहा है लेकिन फिर भी खामोश है। तो ये चीजें जब उसको मशकूक बना देती हैं। अब जैसे हेरड्स लिख रहा है, पैलेस्टीनियन ऑफिशियल्स ने कहा कि सऊदी अरेबिया विल नॉट नॉर्मलाइज टाइज विद इजराइल अंडर नेतन्याहू's गवर्नमेंट। नॉर्मलाइजेशन नहीं होगी। तो इस तरह वो वादे वही देकर बैठे हुए हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि सऊदी अरेबिया डिनाई नहीं कर रहा नॉर्मलाइजेशन को, वो कंडीशन कर रहा है। जैसे वो कह रहे हैं कि भाई नेतन्याहू की गवर्नमेंट में हम नॉर्मलाइजेशन नहीं करेंगे। लेकिन एक बात तो तय है कि फलस्तीनी रियासत के बगैर किसी के पास वो स्पेस नहीं है, और इजराइल कभी भी टू स्टेट को मानेगा नहीं, ठीक है ना, टू स्टेट को वो मानेगा नहीं, ये नॉर्मलाइजेशन कर नहीं सकेंगे। तो इजराइल के हर धर्मी की वजह से और इजराइल ने जो जेनोसाइड की है, ये मामला और ज्यादा गंभीर हो गया है। हेरड्स एक और दिलचस्प हेडलाइन देखिए
اور اس نے لکھا ہے کہ اسرائیل جو ہے یہ ایک نفرت زدہ ملک ہے. ایوری ون ویکس اپ ان دا مارننگ ہیٹنگ سم ون. ایک نفرت زدہ ملک ہے, ہیرڈز لکھ رہا ہے. اور ٹرکی کہہ رہا ہے کہ ٹرکی ریڈی ٹو سینڈ ٹروپس ٹو غزہ ٹاپ ڈپلومیٹس. مطلب اسرائیل بالکل نہیں چاہتا ٹرکی کی فوجیں آئیں. اور یہ جو سیکورٹی کاؤنسل میں ریزولوشن ہے اس میں یہ بات شامل ہے کہ اسرائیل کے پاس ویٹو نہیں ہوگا کہ کس کی فوج آئے گی کس کی نہیں آئے گی. ساتھ ہی ٹرکی نے سٹیٹمنٹ جاری کر دی کہ ہم تو تیار ہیں. اور اسرائیل کے اندر صورتحال آپ دیکھیے, جو الٹرا آرتھوڈاکس ہیں انہوں نے پارلیمنٹیرینز کے اوپر یروشلم میں اٹیک کیا ہے. وہ آرتھوڈاکس اور حریدی والا معاملہ وہیں کا وہیں ہے جو فوج میں بھرتی نہیں ہونا چاہتے. تو انہوں نے ایک مطلب پارلیمنٹیرین کی گاڑی کے اوپر خود ہی اٹیک کیا. اور اسرائیلی منسٹر کہہ رہا ہے, سیٹلمنٹ جو منسٹر ہے کہہ رہا ہے کہ ہمیں کوئی فتح نہیں ہوئی اور جب تک ہمارے وار آبجیکٹیوز پورے نہیں ہو جاتے اس سے کم پر ہمیں نہیں ماننا چاہیے, کوئی معاہدہ ہمیں نہیں قبول کرنا چاہیے. اور یہ ہمیں ڈیسیو کیا جا رہا ہے کہ ہم نے بہت کچھ اچیو کر لیا. ہم نے کچھ بھی اچیو نہیں کیا, ہمیں کوئی وکٹری نہیں ہوئی, تو ہمیں جنگ جاری رکھنی چاہیے. تو بات تو ٹھیک ہے, اچیومنٹ تو کچھ بھی نہیں ہوئی ہے, جینوسائیڈ کو کوئی اچیومنٹ نہیں کہتے. تو وہاں پر دیکھیں نا 500 سالہ پرانا مسئلہ کھڑا ہو رہا ہے. تو یہ تو ابھی ساری دنیا نے دیکھا ہے, وہ تو اس وقت پتہ بھی نہیں تھا کہ وہاں ساؤتھ امریکہ میں کیا ہو رہا ہے. یہ تو ساری دنیا کے سامنے ہے. تو یہ اس طرح سے نہ بھلایا جا سکے گا اور اس پر بہرحال جو کانسیکوینسز ہیں وہ آ کر رہیں گے. اب ذرا غزہ کی آپ حالت دیکھیے. آج الجزیرہ نے لکھا ہے کہ جو ہیوی رین وہاں پر ہو رہی ہے غزہ میں, اب صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ اگر کہیں خشک جگہ مل جائے تو اس کو لگژری تصور کیا جا رہا ہے. یعنی اب دیکھیں ان کی حالت بد سے بدتر, رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے, خیمے ہیں ان میں وہ رہ رہے ہیں, کیا حالات ہیں. اب بارش ہو گئی, اب بارش میں اور حالات خراب, اور وہ کہہ رہے ہیں چلو کوئی خشک جگہ ہی مل جائے. ان غزہ اٹس اے لگژری ٹو اسپینڈ نائٹ ان اے ڈرائی پلیس. ایک خشک جگہ پر اگر رات گزارنے کو مل جائے تو یہ لگژری ہے. اور ہیوی رینج ہے, اس سے باقاعدہ آپ کہہ لیں کہ ونٹر کا آغاز بھی غزہ میں ہو گیا ہے اور گریو سچویشن ہے اس وقت فلسطینیوں کی. اور many people were awakened by the floods and were afraid to go back to sleep. مطلب وہ راتیں جا کر ان کو گزارنا جب وہ پڑی ہیں. Everything was wet, it was cold. ہر ایک چیز مطلب وہ بارش اتنی زیادہ ہوئی ہے. تو this is the beginning of the next 3 months of winter. تو باقاعدہ ونٹر کا آغاز بھی اس سے ہو گیا ہے جس سے غزہ کی صورتحال اور زیادہ آپ کہہ لیں کہ بدتر ہو گئی ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ برنگنگ ان سپلائز, وہ کہہ رہے ہیں کہ فوری طور پر سپلائز جو روکی ہوئی ہے اسرائیل نے, ٹینٹس ہیں, میڈیکیشن ہے, شیلٹرز ہیں, فوڈ اس طرح سے آنے نہیں دے رہے, وہ جو ہے فوری طور پر اندر بھیجنے کی ضرورت ہے. بارش ہو گئی ہے اور موسم سرما کا آغاز ہو گیا ہے. اور اسرائیلی فوج نے, اس کے ٹینکس نے یونائٹڈ نیشن کی جو پیس کیپنگ فورسز ہیں ان کی طرف گولے فائر کیے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اسرائیل کا گھمنڈ. اچھا, وینزویلا سے بڑی امپورٹنٹ خبر ہے. وینزویلا کے میڈیا کے مطابق سبوٹاج اور ڈیمیجز الیکٹرک ٹاورز ان وینزویلا. سی آئی اے نے آپریشن شروع کر دیے, یہ وینزویلا اس وقت کلیم کر رہا ہے. 3 جو ٹرانسمیشنز ہیں, ٹاورز ہیں, وہ ڈیلیبریٹلی ان کو سبوٹاج کیا گیا. یہ ایک وائڈر نان کنونشنل وار ہے وینزویلا کو ٹارگٹ کرنے کی. یعنی یہی ہے نا بھئی, حملے سے پہلے تو یہی ہوتا ہے اور کیوس پھیلانا. سو یہ حملہ جو ہے یہ ڈی اسٹیبلائزنگ ایکٹیویٹی ہے. اسینشل جو پبلک سروسز ہیں ان کو ڈسٹرائے کیا جائے. یعنی آپ کمیونیکیشن سے لے کر الیکٹریسٹی سے لے کر جو پبلک سروس جو ہیں انفراسٹرکچر, اس کو نشانہ بنایا جائے. تو امیجیٹلی انہوں نے موبلائز کیا جو باقی ڈپارٹمنٹس ہیں اور انہوں نے جا کر جب ریپیئر کیا. اور اس حوالے سے پریزیڈنٹ مڈورو نے باقاعدہ ایک پروٹوکول ترتیب دیا ہے کہ فوری طور پر ایسے آپریشنز کا سامنا کرنا ہے جو سبوٹاج ہوں گے تاکہ کیوس ہے وہ اس کو پھیلانے سے روکا جا سکے. لیکن یہ بڑی خوفناک خبر ہے کہ انہوں نے یہ شروع کر دیا ہے. سی آئی اے آپریشنز ان وینزویلا آتھورائزڈ انڈر ٹرمپ, پہلے ہی آتھورائزیشن اس کی دی جا چکی ہے. چائنا نے وارن کیا ہے فلپائن کو ٹو ہالٹ ساؤتھ چائنا سی پرووکیشنز. ادھر ان کی کوسٹ گارڈ جو ہیں وہ آئیلینڈز کے قریب, جاپان کے آئیلینڈز کے قریب پہنچے ہوئے ہیں اور ادھر وہ فلپائن کو وارن کر رہے ہیں کہ پرووکیٹو ایکٹیویٹی سے باز رہے. لیکن ظاہر ہے کہ وہ رکیں گی نہیں. تو وہاں پر بھی صورتحال اور ٹینشن جو ہے وہ بڑھ رہی ہیں. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.